औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद अली। नाजरीन, एक जानिब कोरोना, दूसरी जानिब सियासत। और पाकिस्तान के अंदर जो सियासत अब चल रही है वो पाकिस्तान की 70 साला तारीख में कभी नहीं दिखाई दी। उसकी वजह क्या है कि जमहूरियत के अंदर और सियासत के अंदर इखलाकियात का तकाजा ये होता है कि किसी की जातियात पर हमले ना किए जाएं, किसी की जातियात को अखाड़े में ना उतारा जाए और किसी की जातियात के ऊपर वो इल्जामात ना धरे जाएं जिससे किसी की दिल आजारी हो। लेकिन ये सूरत हाल अब दिखाई देती है, कभी किसी के जनाजे पर, कभी किसी की शादी पर सियासत की जाती है, कभी ऑपोजिशन, कभी हुकूमती अरकान और कभी कुछ लिफाफा सहाफियों की जानिब से भी वाज़े तौर पर एक पूरे प्रोग्राम से प्लान करने के बाद इस सूरत हाल से आवाम को दोचार किया जाता है, जिससे ना सिर्फ सियासत बल्कि जमहूरियत को भी वसी पैमाने पर नुकसान उठाना पड़ता है। अब जो मामलात दिखाई दे रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब बिल्कुल मौजूद हैं, काफी एक्टिव भी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब के हवाले से ये बातें 100% दुरुस्त हैं कि जितने वुज़रा उनकी काबीना में मौजूद हैं, उनके आसपास बड़ा जमान हैं, वो उनके कंट्रोल में नहीं है। सही मानों में ये इत्तलात भी आती हैं कि हुकूमत में कुछ लोग ऐसे भी बैठे हुए हैं जो प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब को ब्लैकमेल करते हैं और वो ब्लैकमेल होते हैं उनसे। अगर इसमें सदाकत है तो ये बात वाज़े तौर पर समझ ली जाए कि अच्छे बुरे दोनों इकदामात के अंदर प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब का कोई किरदार मौजूद ही नहीं है। चाहे इससे अवाम को फायदा हो, चाहे इससे अवाम को नुकसान हो, इन दोनों सूरत हाल के अंदर प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब किसी चीज का सेहरा अपने सर नहीं सजा सकते। कोरोना की सूरत हाल के हवाले से बात करें तो अताउल्लाह तारड़ साहब मुस्लिम लीग नून के बड़े सीनियर रहनुमा हैं। उनकी जानिब से वाज़े तौर पर कहा जा रहा है हमने 5 लाख मास्क ऑर्डर कर दिए हैं और 5 लाख मास्क ऑर्डर करने के बाद हम जलसा करेंगे, पूरी कुव्वत के साथ करेंगे, कोई नहीं रोक सकता हमें जलसा करने से। लेकिन यहां पर पीडीएम का किरदार काफी मशकूक है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हो गए। थोड़ा सा माजी का जिक्र कर दूं, गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हो गए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान नहीं मारा, मुस्लिम लीग नून सबसे आखिर में आ गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत गई। और उस पर नबील कबूल साहब ने कहा कि हमसे कुछ लोगों ने वादा किया था कि गिलगित बल्तिस्तान प्लेट में सजाकर आपके दस्ते मुबारक में दे दिया जाएगा, तो वो चीजें नहीं दी गई, जिसकी वजह से हम गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात हार गए। और हम आगे आने वाले वक्तों में जो लोग वादा करके मुकर जाते हैं उन पर बिल्कुल एतबार नहीं करेंगे। ये सूरत हाल भी हो गई। लेकिन यहां पर हफीजुल रहमान साहब जो कि मुस्लिम लीग नून के साबिक वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान रह चुके हैं, उनकी जानिब से वाज़े तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर वही हमले किए गए जो माजी में मुस्लिम लीग नून का वतीरा रहा है। उन्होंने वाज़े तौर पर एक बात की कि यहां पर पैसा चलाया गया पीपल्स पार्टी की जानिब से, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि इस वक्त सिंध हुकूमत में मौजूद है वो अपने सूबे का कचरा साफ नहीं कर सकती, अपने सूबे के कुत्ते कंट्रोल नहीं कर सकती, और वो गिलगित बल्तिस्तान को तरक्की देने की बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। ये बातें उनको जेब नहीं देती हैं, जिस पर कुछ लोगों ने कहा कि उनकी जाती राय है। अगर जाती राय है तो पीडीएम को मद्देनजर रखते हुए मुस्लिम लीग नून की कयादत की यह जिम्मेदारी थी कि कोई इजहार वजूह का नोटिस या किसी बात पर कोई तलबी पेश की जाती। कोरोना के हवाले से बात करें तो कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। फिर सवाल करूंगा कि हुकूमत वक्त ने 1 साल के अंदर कोरोना से निपटने के लिए क्या हिकमत अमली बनाई? असद उमर साहब या प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब, दोनों शख्सियात से यह सवाल बनता है कि जनाबे वाला आप लोगों ने पहले ही इन खदशात का इजहार कर दिया था कि अगली लहर आएगी तो वो और ज्यादा खतरनाक आएगी, और अगर अगली लहर आ गई है तो उसके लिए आपकी स्ट्रेटेजी क्या थी, आपकी पॉलिसी क्या थी? क्या आपने कोई एक फैक्ट्री भी वेंटिलेटर बनाने की लगाई है? नहीं लगाई। कोई एक अस्पताल भी कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस किया है? नहीं किया गया। इसका मतलब है कि आगे आने वाले वक्तों में मजीद कराची एक्सपो सेंटर और लाहौर एक्सपो सेंटर को खाली कराकर वहां पर बिस्तरे लगा दिए जाएंगे और उन्हीं को करंटीना मराकज में तब्दील कर दिया जाएगा।
اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ سب سے پہلے موجود ہیں سینئر تجزیہ کار ہیں, اکثر پروگرام میں موجود ہوتے ہیں, بڑا نفیس تجزیہ کرتے ہیں اور تاجر رہنما بھی شمار ہوتے ہیں. امان اللہ شاہ صاحب, بہت شکریہ امان بھائی, آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. جبکہ مجھے جوائن کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما رانا گلزار تاج صاحب نے. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. امان بھائی, گفتگو کا آغاز سر میں آپ سے کروں گا. ایک تو پہلے ہی سر معیشت کا برا حال تھا, اوپر سے پی ڈی ایم کے جلسے, اور اب یہ تیسری لہر آ گئی ہے جس میں دوبارہ کاروبار بند ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں. کیا کہیں گے سر, وینٹیلیٹر سے بھی اتار دیں آپ کے معیشت کو؟ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا اور آپ کے توسط سے چینل کے بھی جتنے ہمارے ممبرز ہیں, دوست ہیں. ایک عجیب بات ہے کہ واقعی یہ تو جتنے بھی ہمارے تجزیہ کار اور اس ملک نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں, سب کو معلوم ہے کہ اس وقت جو ہے کورونا نے لوگوں کو تنگ کر کے رکھا ہوا ہے. اس تنگ کرنے کے اندر آپ نوٹ کریں کہ میں چاہے حکومت میں چاہے جو لوگ ہیں یا جو لوگ نہیں ہیں, چاہے اپوزیشن ہے چاہے حکومت کے لوگ ہیں, تمام کے تمام نے اپنے جلسے جلوس بھی کیے ہیں, ریلیاں بھی نکالی ہیں اور دبا کے, جیسے گلگت بلتستان کے اندر بھی دیکھ لیں, الیکشن کا پورے ملک کے اندر یعنی اس کا ڈنکا بجا ہوا تھا. اور اس میں عوام نے کسی ایک جگہ بھی میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی ٹیک کیئر کی ہو, کوئی ایس او پیز کا خیال رکھا ہو. سب سے پہلے تو یہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہمارے جو حکمران ہیں اس وقت وہ کیا لوگوں کے لیے کچھ سوچ رہے ہیں. اس حساب سے آپ نے بھی بتایا کہ کوئی جو ہے اس وقت جو ہے وہ ہاسپٹل کا کوئی سسٹم نہیں کیا, نہ ہی کوئی جو ماسک کا سسٹم کیا, نہ ہی کوئی سینیٹائزر کا سسٹم کیا. میں تھوڑے دن پہلے کی بات بتاؤں, آج شاید مجھے 18 دن 15 دن مجھے ہوئے, امریکہ سے میں آیا ہوں. آپ بلیو نہیں کریں گے, ہر شاپ میں, ہر مالز کے اندر میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی 2 آدمی 2 لوگ ایک ہی فیملی کے ایک ساتھ کھڑے ہوئے ہوں. ایون یہ ہے کہ ہر مال کے باہر بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں, باقاعدہ ان کے ہاتھ میں جو ہے ایس او پیز کا پورا سسٹم ہاتھ میں ہے, باقاعدہ بڑے بڑے سائن بورڈ لگے ہوئے ہیں. اور جتنے چینلز آ رہے ہیں ان تمام چینلز کے اوپر اویئرنیس کے لیے آج بھی, حالانکہ یہ تقریباً سمجھ لیں 7-8 مہینے 10 مہینے یہ کورونا کے ایک سسٹم میں چل رہے ہیں, اس کے اندر ہر آدمی کو پتا چل گیا, جتنے لوگ ہیں پوری دنیا میں پتا چل گیا, پورا ملک تقریباً بند ہو گئے. لیکن ابھی تک میرے اپنے کراچی میں, اپنے پاکستان کے اندر ایک شخص کی میں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ وہ ان کو یہ نہیں احساس کہ ہم نے جو ہے یہ ماسک استعمال کرنا ہے, ہم نے ایس او پیز کے حساب سے جو ہے سینیٹائزر استعمال کرنا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جس مال کے اندر, جس مارکیٹ میں, جہاں بھی جتنے بھی ہمارے جو کارندے جاتے ہیں, چاہے اس کے اندر آپ دیکھیں کہ جیسے جنہوں نے اپنے جو حساب سے چیکنگ کرنی ہے کہ بھائی انہوں نے ایس او پیز کا خیال لگا ہے, پورے اچانک مال بند کر دیتے ہیں. صحیح. اب مالز کا سسٹم جو ہے اس کے اندر یہ خیال نہیں رکھا ہوا. میں عمران خان صاحب کی ایک چیز سے بڑا مطلب جو متفق کروں گا کہ وہ چیز جو مجھے اٹریکٹ کی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ جو کاروبار بند نہیں کرنا. جیسے اس سے پہلے جو آپ نے دیکھا 2 مہینے 3 مہینے جو پورا سسٹم ہے گئے, تو ہمارا ملک 50 سال سے بھی پیچھے چلا گیا اگر آپ جو ہسٹری اٹھا کے دیکھیں. لیکن ابھی بھی جتنے لوگ ہو رہے ہیں وہ میری اپنی سمجھ میں صرف اتنا آیا ہے کہ صرف یہ سارا پیسوں کا گیم چل رہا ہے کہ جو بھی جاتے ہیں ریٹ وغیرہ ہوتی ہے, جہاں پہ ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا پورے مال سیل کر دیں. لاسٹ ٹائم بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ 6 بجے صبح 8 سے 6 کا 10 سے 6 کا ٹائم دیا. لوگ اتنے پریشان, میں چونکہ وائس چیئرمین ہوں آرم باغ الائنس کا بھی, اس حساب سے اتنے پریشان ہو گئے. لیکن ایک بہت اچھی چیز بھی, وہی چیز ہمارے ملک کے اندر ہونی چاہیے کہ ہمارے جتنے بھی کاروباری طبقے کے جتنے جو لوگ تھے, کاروباری طبقے کے, وہ سب ایک پلیٹ فارم پہ آ گئے. سب نے کہا کہ آپ صبح 10 سے لے کے رات کو 8 بجے تک کا ٹائم دیں اور جمعے کی چھٹی جو ہے اس کو کینسل کریں. جمعے کو چھٹی نہیں ہونی چاہیے تاکہ لوگ جو بیچارے آلریڈی قبر میں اتر چکے ہیں ان کو کچھ جو ہے سانس آ سکے. تو تمام لوگوں نے بات مانی. وہی چیز ہمارے کاروباری, ہمارے جو یہ جتنے بھی ہمارے سیاسی جو لوگ ہیں ان کو یہ چیز کرنی چاہیے کہ ہم نے ایس او پیز کے حساب سے اسپیشلی چند دنوں کے لیے, مہینہ 2 مہینہ 3 مہینے 4 مہینے کے لیے, جب تک یہ جو ہے کورونا کی وبا ہمارے ملک میں ہے تب تک تمام لوگ ایک پلیٹ فارم پہ آ جائیں. لیکن امان دیکھیں, بات سنیں نا, آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی وہاں پہ کورونا ایس او پیز کو فالو کیا گیا, ہر دکان میں جو ہے وہ ایس او پیز کو فالو کیا جا رہا ہے. یہاں کی مارکیٹوں میں لوگوں کے نظریے کا کیا کریں گے سر آپ؟ ایک دکان میں وہ جائے گا, وہ بولے گا نہیں جی آپ نے ماسک لگایا ہوا اندر نہیں آ سکتے, وہ اگلی دکان میں چلا جائے گا. سر تو یہ تو کاروبار متاثر ہو رہا ہے نا. ایسا نہیں ہے. اب جو ہے نا, اب میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو پتا چل گیا ہے کہ واقعی کرونا ہے, کورونا کی بیماری ہے. پہلے لوگوں کو اتنا شعور نہیں تھا لیکن اب پتا چلا ہے. لیکن گورنمنٹ کی طرف سے
اور زیادہ اویئرنیس کے سسٹم ہونے چاہیے. ایون یہ کہ ہر دکان کے اندر, جیسے آپ نے بتایا ابھی 5 لاکھ انہوں نے ماسک تیار کیے جلسے کی وجہ سے. میں سمجھتا ہوں یہ جلسے کی جگہ اگر ایسے ہی عوام کے اندر ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں تو اس سے ایک تو یہ ہے کہ ہمارا ملک ترقی کرے گا, دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جائے گا کہ یہ جو لوگوں کو آپ نے یہ ماسک تقسیم کیے. یہاں تو اتنی ریومر, اتنے سسٹم, اس کی وجہ کیا ہے کہ ہر آدمی ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے میں لگا ہوا ہے. تمام سیاسی لوگ ایک پلیٹ فارم پہ آ جائیں فار دی ٹائم بینگ. جب تک یہ بیماری ہے تب تک اتنا یہ کر لیں, ہر آدمی ایک چیز پہ آ جائیں کہ ہم نے اس کورونا کا مقابلہ کرنا ہے, چاہے پرائم منسٹر ہو, چاہے ایم این اے ہو, چاہے ایم پی ہو, سب ایک پلیٹ فارم پہ. چلے ٹھیک ہے. رانا گلزار تاج صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے میرے ساتھ موجود ہے. رانا صاحب, جب کورونا آیا تو سب سے زیادہ اگر مجھے تشویش دکھائی دی تو وہ سندھ حکومت میں دکھائی دی کہ انہوں نے کہا سب بند کرو, بہت بری صورتحال ہے, اور یہی صورتحال رہی تو آگے لوگ زیادہ مر جائیں گے. سر اب وہ تشویش, وہ فکر عوام کی کہاں چلی گئی سر, یا سیاسی مفاد زیادہ عزیز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ میرے بھائی. ایسی بات نہیں ہے محمد علی بھائی جی. جو تشویش, جو فکر اس وقت تھی, آج بھی وہی تشویش اور فکر موجود ہے. صحیح. اور بالکل جو ایک وبا ہے یہ عالمی دنیا اس سے متاثر ہے, خالی پاکستان نہیں. ہم تو شروع دن سے ہی اس کی مہم کو چلا رہے ہیں اور لوگوں میں اویئرنیس کی کوشش کر رہے ہیں, بلکہ پورے پاکستان میں ہی یہ کوشش ہو رہی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ ساتھ, یعنی کہ حکومت کے ساتھ ساتھ عوام بھی اس کو سنجیدہ لیں. عوام جو ہے وہ سنجیدہ نہیں لے رہی. اس میں عوام اپنے بہت سارے ریزن پیش کرتی ہے. وہ کہتی کہ کھانے کو نہیں ہے, بہت ساری باتیں ہیں. دیکھیے, تاجروں نے, این جی اوز نے, گورنمنٹ نے, سب نے مل کر عوام کی بڑی خدمت کی ہے پچھلے دنوں میں. ایسی بات نہیں ہے کہ تاجروں نے خدمت نہیں کی یا گورنمنٹ نے, سب نے خدمت کی. لیکن جو ہمارے عوام ہیں ان پر ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے. آج آپ نے کاروبار کی بات کی تو یہی کاروبار میں آپ یہ دیکھیں جو مالز کھول دیے گئے ہیں صبح سے 6 سے لے کے شام 6 تک, ہر جگہ کے اوپر ان کو بار بار وان کیا جا رہا ہے کہ بھائی آپ ایس او پیز کا خیال رکھیں, آپ فاصلہ رکھیں, ماسک رکھیں. اور کہیں جگہ پر ہو بھی رہا ہے لیکن عوام جو ہے نا وہ ماننے سے قاصر ہے. پولیس آخر ڈنڈا اٹھا رہی ہے, جب مار رہی ہے تو کہتے یہ ظلم کرتے ہیں. دیکھیں سر, ایک بات میری بھی سنیے نا. تاجر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سر کبھی ڈی سی والے آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, کبھی پولیس والے آ جاتے ہیں, ہم نے رشوت نہیں دی تو کہتے ہیں بند کرو, سیل کر کے چلے جاتے ہیں. اس نے رشوت دے دی تو اس کا کاروبار رات 4 بجے تک بھی چلتا رہے, کوئی پرواہ نہیں ہے سر. تو یہ ادارے تو ماتحت ہیں نا آپ کے, کم از کم ان کو تو لگام ڈالیں. آپ اب میری دیکھیے جناب, پہلی بات تو یہ ہے کہ 4 بجے تک تو کوئی نہیں کھلا ہوگا. اچھا. 6 بجے کا ٹائم ہے. جی. اور پولیس روڈ پہ ہوتی ہے, باقاعدہ بند کراتے ہیں. جی. دوسری بات, جہاں تک آپ نے یہ کہا نا کہ جی پیسے لے لیتے, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا. ہفتے 15 شروع ہو گئے سر, میں گزارش کرتا ہوں سر, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ایسی بات نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اگر ایسی بات کہیں ہے تو جو تاجر حضرات ہیں وہ شکایت کریں, اس پر عمل ہوگا. دوسری بات, آپ یہ دیکھیے کہ یہ تاجری تو ہیں کہ ایک شخص, ایک شاپ والا بغیر ماسک کے انٹر ہونے دے رہا ہے, اور ایک شاپ والا کہتا ہے نہیں جی ماسک کے بغیر میں نہیں جانے دوں گا. تو دیکھیے یہ اتحاد پیدا کرنا عوام اور تاجروں کی بھی تو ضرورت ہے. گورنمنٹ نے تو اعلان کر دیا, گورنمنٹ تو اپنی اویئرنیس پروگرام چلا رہی ہے, گورنمنٹ تو بتا رہی ہے. لیکن اس میں نے آپ سے کہا نا کہ میرے بھائی نے بھی ایک بات کہی کہ تاجر ایک پلیٹ فارم پہ آ گئے. میں کہتا ہوں مبارکباد پیش کرتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, مگر یہ کاروبار کے معاملے میں ایک پلیٹ فارم پہ آئے کہ جی نہیں, بغیر ماسک ہم انٹر نہیں ہونے دیں گے, چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو وہ جب وہ جو گاہک ہے وہ پڑوس کی دکان میں جائے گا تو وہاں پر بھی اس کو وہی ایس او پیز ملے گی اور وہی سوشل ڈسٹنس ملے گا, تو کیوں نہیں. تو دیکھیے یہ سب کا فقدان ہے, ہمیں اس سے مل کر جو ہے نا اس جدوجہد کو آگے بڑھانا ہوگا. اس میں عوام کو ہمارا ساتھ دینا ہوگا. تاجر حضرات بالکل ہمارے ساتھ ہیں, عوام کا بھی کردار ہے کہ عوام کو بھی ساتھ چلنا ہوگا. اب بات آپ نے کی جلسے کی. جی. اچھا, جلسے کے اوپر آنے سے پہلے مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, میں دوبارہ آپ کی طرف ہی آؤں گا. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد رانا گلزار تاج صاحب اپنا جواب مکمل کریں گے, پھر میں آگے بڑھوں گا. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। जी राणा साहब, जलसों के हवाले से कुछ बात कर रहे थे, आप बात करें फिर मैं आपसे सवाल करूं। जी, जलसे की जहाँ तक आपने बात की, देखिए ये पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का यौम तासीस है 53वां। जी जी। और ये हर साल पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी अपना यौम तासीस मनाती है। अच्छा। और हमने ये प्रोग्राम सूबे में मतलब लाहौर मुख्तलिफ शहरों में होता है, इस बार मुल्तान में रखा गया है। ठीक है। और इसमें बाकायदा SOPs का हमने तकरीबन हर प्रोग्राम में अपने SOPs का बड़ा ख्याल रखते हैं, कोशिश करते हैं, मास्क वगैरह सैनिटाइज वगैरह देते हैं। अच्छा। तो ये प्रोग्राम हमारा हरगिज ये नहीं है, ये हमारा रूटीन का एक जलसा है और बिल्कुल इस चीज़ का ख्याल रखा जा रहा है कि जी ये कोरोना एक वायरस है तो इसमें, मगर बात ये है कि ये जलसे जो होते हैं ये तो हमारा यौम तासीस है। ठीक है। मजीद जलसों की जरूरत क्यों पेश आई? अच्छा। देखिए जनाब, ये हुकूमत इस वक्त अवाम की खिदमत करने में नाकाम हो चुकी है। ठीक है। बात यह है कि कल खान साहब जो है कैंटीनर पर खड़े होकर फरमा रहे थे कि भाई ये करप्ट हैं, ये चोर हैं, ये अवाम को डिलीवर करने में नाकाम हैं। तो आज जब खान साहब को इख्तदार मिला तो अल्लाह की मेहरबानी है, उनको इख्तिदार मिला, उनको मुबारकबाद पेश करते हैं कि उनको एक मौका मिला आवाम की खिदमत के लिए। वो बताते थे कि जी खजाना खाली है, अच्छा, और मेरे पास पैसे नहीं है, मैं आवाम की खिदमत कैसे करूं। ठीक है। तो जनाब सबसे पहली बात तो ये है कि खान साहब जब इख्तिदार में आए तो चोरी बंद हो गई। जब चोरी बंद हो गई, 9 अरब रुपए, 9 अरब डॉलर सऊदी अरब ने दिए, 6 अरब डॉलर चाइना ने दिए, 3 अरब डॉलर UAE ने दिए, 86 अरब रुपए जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने दिए, 22 अरब रुपए इजाफी बिलों में वसूल किए, आपका 14 अरब रुपए डैम फंड में जमा हुए। जी जी। और कर्जे रीशेड्यूल में चले गए और फिर खान साहब फरमाते हैं कि खजाना खाली है। जी जी, हवाला तो हुंडी की जनाबे रकम, वाला जी 65 अरब रुपए रोज की। जनाबे वाला, तो जब खजाना खाली है तो वो पैसे कहाँ गए? चोरी बंद हो चुकी है, कौम भूख से मर रही है, प्यास से मर रही है। तो लाहमाला जब कौम भूख से मरेगी, प्यास से मरेगी, तो किसकी तरफ देखेगी? अच्छा। वो अपोजिशन की तरफ देखेगी ना। जी जी। तो अपोजिशन जो है वो अवाम चले की ठीक है, गुजारिश, मेरी बात सुने ना। अपोजिशन, देखिए मेरी बात सुने ना। आप कह रहे हैं कि हुकूमत की वजह से आवाम जो है वो बेरोजगारी से मर रही है, भूख से मर रही है, सब चीज से मर रही है ना सर। तो ऑपोजिशन की तरफ देखा, ऑपोजिशन कहते हैं कि जी आ जाओ, सारा पिंडाल भर दो आगे जलसे के अंदर, तो ऑपोजिशन से कोरोना से मारने पे तल गई है सर। देखिए हाँ, बहुत अच्छी बात आपने की। जी। देखिए जनाब, कोरोना से हम नहीं मार रहे, कोरोना एक अल्लाह की तरफ से वबा है और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक पूरे मुल्क को, पूरी दुनिया को इससे पाक मान लिया जी। जनाबे वाला, जब कौम भूख से मर रही है तो खान साहब के वो वादे हम याद दिला रहे हैं कि जनाबे वाला जो आप कैंटीनर पे खड़े होकर, सर इंतजार तो बिल्कुल है ना। 28 महीने गुजर गए ना। अच्छा। वो तो कह रहे थे, नहीं मैं कोविड के हवाले से कह रहा हूँ सर, कोविड का बिल्कुल ख्याल रखा जा रहा है। फिर जलसे करें, जुलूस करें, कोई फर्क नहीं गुजारिश पड़ता। कर रहे हैं ना। आप ये देखिए जो महंगाई का आलम है, जी जी, 1 करोड़ लोगों को नौकरी देंगे जनाब, 70 लाख बेरोजगार हो चुके हैं, 50 लाख लोगों को जो घर दे रहे हैं ना। जी जी। अभी इन्होंने एक स्कीम ऐलान की है घर देने की। अच्छा। वो कैसी स्कीम ऐलान की है? वो स्कीम इस तरह ऐलान की है कि बैंक, मिजान बैंक से वो फाइनेंसिंग हो रही है। ठीक है। 20 लाख रुपए से 50 लाख रुपए तक ये दे रहे हैं। अच्छा। और फर्स्ट ऑनर होना चाहिए, और उस शख्स को ये चीज मिलेगी कि जिस शख्स की 3 साल की तनख्वाह उस बैंक में आती हो उसको मिलेगी, और जो शख्स सरकारी मुलाजिम हो उसकी तनख्वाह जो है वो 50,000 से अबव हो। अच्छा। ये नेशनल, ये मिजान बैंक की पॉलिसी है और गवर्नमेंट उसमें जो है कुछ भी नहीं दे रही, जबकि बैंक जो है 50 से ऊपर हो तो डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर और डायरेक्टर ही रहेगा सर। फिर तो मैं ये अपने पास से नहीं, सर मैं अपने पास से नहीं कह रहा, आप बैंक का फॉर्म निकाल के पढ़ लीजिए। और कहते हैं कि जी ये हम जो इनकी स्कीम है, जी जी, अपना घर या कौन सा जो भी जी, नाम जी, है, कह रहे जी उसके थ्रू ये मकान दिए जा रहे हैं। अच्छा। आप मुझे बताइए फर्स्ट ओनर मकान कहां मिलेगा? जंगल में। जबकि बैंक जो मकान दे रहा है, बैंक तो मकान दे रहा है कि जी कोई भी हो आप शहर में ले ले, मैं दूंगा, और उसका जो मार्कअप है वो आप देखिए, बैंक जो ले रहा है वो उससे 3 गुना 4 गुना ज्यादा मार्कअप है। अच्छा। जो
जो एक मकान खरीदने वाला ये कौम को ये घर दे रहे हैं। ठीक है, ठीक है, लेकिन इस पर अब तक किसी ने आवाज नहीं उठाई। मैं आपसे सर सुनिए, आप सहाफी हैं, कल आप बैंक चले जाइए, जाके ब्रोशर ले आइए, आप सुबह प्रोग्राम कर लीजिए। मैंने तो आपको बताया सर, मैं बता रहा हूँ ना आपको, कोई एक मिनिस्टर आगे आता, कोई सीनियर रहनुमा, कोई मैंने आपसे कहा ना इतना भारी मैंडेट है आपका पाकिस्तान में, इसका तो वो बताएंगे, मैं तो आपको बता रहा हूँ। तो आप कल बैंक जाइए, आप देख लीजिए, ज्यादती हो रही है अवाम के साथ। बिल्कुल अवाम के साथ खिलवाड़ है जनाबे वाला। हम तो दरखास्त लगा दें अदालत के अंदर सर कि ये क्या मजाक हो रहा है। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि हर ऑप्शन इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन एक चीज है, हर स्टेप बाय स्टेप पार्टी अपने फैसले ले रही है और काम करेंगे। हम बात वही कर रहे हैं, आपने वादा किया था। आप अब एक मिनट सुनिए, हुकूमत के हवाले से आप कहते हैं ना कि जी 28 महीने हो गए, अब हो सकता है वो लोग भी स्टेप बाय स्टेप चल रहे हो। मैं ऑपोजिशन से सवाल करूंगा, वो बोलेंगे जी हम इस्तीफे भी स्टेप बाय स्टेप ही देंगे और आवाज भी स्टेप बाय स्टेप। अगली बात सुनिए, खान साहब ने कहा था कि जी जितने चोर लुटेरे डाकू हैं मैं सबका एहतसाब करूंगा। बहुत अच्छी बात है, हम मुबारकबाद पेश करते हैं कि उन्होंने ये स्टेप उठाने की कोशिश की। तो हम वो इंतजार कर रहे हैं, वो कब करेंगे। जहांगीर तरीन 5 अरब की सब्सिडी दी, अलीम खान को सब्सिडी दी, खुसरो बख्तियार को सब्सिडी दी, अपना परवेज इलाही साहब को सब्सिडी, मोनिस इलाही को सब्सिडी दी। किस खाते में दी जनाब? अरबों रुपए की सब्सिडी आपने दे दी। इनके खिलाफ कब कार्रवाई होगी? कार्रवाई शुरू तो कीजिए, इंडिपेंडेंट कार्रवाई कीजिए ताकि मुल्क का भला हो सके। आप एक अच्छे वजीर आजम है, कौम आपसे उम्मीद रखती है, तो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी इस बात पर काबिल इनकी मजम्मत करती है कि ये अवाम को डिलीवर करने में नाकाम है और अवाम चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ देख रही है और वो लीड कर रहे हैं। ये किसने बताया आपको कि अवाम देख रही है? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ ही देख रही है, मियां साहब की तरफ नहीं देख रही है। मियां साहब की उनका अपना एजेंडा है जनाब। तो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी बिलावल साहब की तरफ है, बिल्कुल 100% मियां साहब की तरफ वाली आंख बंद है। मियां साहब से हमारा वास्ता नहीं, हम तो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की बात कर रहे हैं। चलें ठीक है, अमानुल्लाह शाह साहब सीनियर एनालिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। अमान भाई, पहले सूरत हाल जरा कदरे मुख्तलिफ होती थी कि जी पहले यूनिवर्सिटीज की तुलबा यूनियंस में से जो है वो लीडरान निकला करते थे, अब चैम्बर ऑफ कॉमर्स से निकलते हैं। क्या लगता है सर, ये सूरत हाल, ये अनासिर अब भी मौजूद है जो हुकूमत पे पहले इन्वेस्ट करेंगे और जब हुकूमत आ जाएगी तो सब कुछ निकलवा लेंगे? देखिए, मैं एक चीज बताऊं, सबसे पहले तो भाईजान बहुत अच्छी माशाल्लाह बात की। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के अंदर आज तक जितने भी हुक्मरान आए, अगर आप देखें पिछले तक में 26, 28 साल, 30 साल में जितने भी नून लीग, पीपल पार्टी दोनों की, MQM जो है उनकी, आप देखिए किसी ना किसी पे कोई ना कोई करप्शन के चार्जेस हैं। सही, ठीक है। इमरान खान एक वाइड जो लोगों ने या अवाम ने, मैं ना PTI का कारकुन हूं ना मैं PTI का मतलब वो, लेकिन जो नजर आ रहा है कि इनके ऊपर करप्शन का आज तक कोई चार्ज नहीं लगा। ठीक है। दूसरी चीज ये है कि एक जो है लोगों से जो इन्होंने जो वादे किए वो वादे बिल्कुल इनको पूरे करने चाहिए, लेकिन चूंकि जैसे ही इनको हुकूमत मिली है, आपको पता है डॉलर जो है एक तरह से नून लीग की हुकूमत में स्ट्रक ऑफ किया हुआ था ना। जी। तो वो जैसे इनकी हुकूमत आई एकदम शूट कर गया। अच्छा, यानी 169, 170 के ऊपर ये वो। अच्छा, अब जो है वो रिवर्स की तरफ जा रहे हैं। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताऊं कि आज तक जितनी भी हुक्मरान आए उन्होंने जो कर्जे लिए वो ज्यादातर IMF और इन्हीं चीजों से आए सारे कर्जे। ठीक है। इमरान खान की हुकूमत में आप देखें, इमरान खान ने अपने जाती सिस्टम के ऊपर लोगों से लिए। अच्छा। मतलब जैसे आप देखें कतर से जाती हुए, UAE से जो वो आती, सऊदी अरब से इनको जाती देगा ना तो वो सल्तनत को कर्जा देगा ना। लेकिन वो ये थोड़ी बोलेगा यार रखवा दे यार जरा 9 अरब। लेकिन वो जो लिए वो अपने बिहाफ पे, उसकी वजह ये थी कि लोगों को जो भी मुल्क थे उनको इनके ऊपर ट्रस्ट था। अच्छा। और हमारी जो अवाम है वो भी एक तरह से इमरान खान को एक नए चेहरे, नए स्टार के तौर पे देख रहे थे। अच्छा, अभी जो है वो 2 साल जो है, बल्कि ने मियां साहब के लिए जहाज भेज दिया हो कि इनको वापस बुला लो, इनको वापस, और वो आप पे, इमरान खान साहब पे भरोसा करेंगे। उसकी वजह ये है कि जब भी जो है जितने भी इन सिस्टम के अंदर इमरान खान के लिए सारे सिस्टम जो बीमारी और ये वो, आप देखें टोटल इनको मिले कितने, 18 महीने। अगर आप देखें जी, और 18 महीने यानी 1.5 साल के अंदर इन्होंने क्या काम किया कि एक तरह से डॉलर अभी जैसे 11.5 रुपए शायद डॉलर जो कम हो गए। जी।
پیٹرول ایک دم سے شوٹ کیا, پھر اس کے بعد تھوڑا سا آ رہا ہے. عوام شروع کے اندر اگر آپ آج سے تقریباً 12 مہینے 14 مہینے پہلے دیکھیں بہت زیادہ مہنگائی تھی. اچھا, لیکن پھر بھی آپ دیکھ لیں, میں پھر آپ کو وعدے کر دوں کہ میں پی ٹی آئی کا کارکن نہیں ہوں, لیکن جو چونکہ ایز اے بزنس کمیونٹی سے میرا تعلق ہے, میں دیکھ رہا ہوں عوام آج بھی اعتماد پی ٹی آئی پہ کر رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آہستہ آہستہ چیزیں جو ہے وہ اپنے شیڈیول پہ آ رہی ہے. لیکن بدقسمتی سے یہ کووڈ آ گیا, اور کووڈ کے اندر دیکھ لیں تقریباً 7-8 مہینے ہو گئے, اور یہ ایک طرح سے نیگیٹو جا رہا ہے. چلے ٹھیک ہے, پی ایم ایل این والوں سے پوچھ لیتے ہیں کیا مسئلے مسائل کھڑے ہو گئے. جی عبدالنبی بروہی صاحب پی ایم ایل این سے میرے ساتھ موجود ہے. بروہی صاحب جناب والا بتائیے گا سر صحیح معنوں میں کہیں نہ کہیں تو سر عوام کا مفاد بھی دیکھ لینا, 5 لاکھ ماسک لگوا کر عوام کو شرکت تو آپ کرا رہے ہیں سر, کیوں کھیل رہے ہیں عوام کی جان سے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائی, عوام عذاب میں ایسے ہی مبتلا ہے. یہ استعفیٰ دے وے, یہ استعفیٰ دے وے, ٹھیک ہے, عوام بھی اپنے جگہ پہ جو ہے نا خاموش رہیں گے. یہ تو ایسے ہی نائل ہے, اس نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. اچھا, اگر اس کو عوام سے ہمدردی ہے, ویسا ہی اس نے کام عوام کے لیے کچھ نہیں کیا, عوام کے بھلائی کے لیے کچھ کام نہیں کیا ہے. جیسے میرے بھائی نے کہا, امان اللہ بھائی نے کہا کہ بھائی یہ 18 مہینہ یہ تو کہہ رہا تھا کہ میں جو وزیر اعظم کرپٹ ہوگا تو ان کے دور میں جو ہے نا یہ سارا برائی آئیں گے. اچھا, جو وزیر اعظم کرپٹ ہوگا مہنگائی اوپر جائے گا, جو وزیر اعظم کرپٹ ہوگا کرپشن ہوگا, ڈالر آئے گا. تو میرے بھائی وہ تو ڈالر وہ سارا مہنگا ہو گیا. اس کی جو ہے نا دور میں یہ موذی مرض جو آیا ہوا ہے, اس سے جو عوام پریشان ہے. خان صاحب کا کوئی ہاتھ نہیں ہے نا سر, اس میں تو خان صاحب کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. تو خان صاحب کی عمل ہے نا, اگر بادشاہ صحیح ہوگا نا, بادشاہ صحیح ہوگا تو ان کے پاس خالی اسلامی جمہوریہ پاکستان کی سلطنت ہے سر, پورے دنیا کی نہیں ہے. نہیں تو اسلامی سلطنت ہے تو اس کو استعفیٰ دینا چاہیے. اچھا, اس کو اگر یہ عوام سے مخلص ہے, یہ چاہتے ہیں کہ عوام جو یہ اپوزیشن عوام کو, اچھا استعفیٰ دینا کس پہ چاہیے سر, کورونا پہ یا عوامی حالات پہ؟ عوامی حالات پہ بھی دینا چاہیے, کورونا پہ بھی دینا چاہیے. جتنا جان چھوٹے گا نا اس سے اتنا یہ عوام کو جو ہے نا سکھ ملے گا. اچھا, اس کو فوراً استعفیٰ دینا چاہیے. لیکن کہاں سے کہاں لے گئے سر, یہ عمران خان صاحب کا کیا لینا دینا؟ اگر صحیح معنوں میں عمران خان صاحب کووڈ کی وجہ سے استعفیٰ دے دیتے ہیں تو بچوں والی حرکت کہوں گا میں تو اس کو. نہیں, بچوں والا حرکت کیوں کہو گے اس کو؟ سر بیماری ہے, وبا ہے, اس کے لیے پرائم منسٹر صاحب ہی بولیے بستر گول کر کے گھر چلا جائے. وبا ہے, جی بیماری ہے, وبا ہے, ہم اس بات کو مانتے ہیں. چلے اگر میاں صاحب ہوتے پرائم منسٹر اور کووڈ آتا استعفیٰ دیتے؟ میاں صاحب کے دور میں اللہ نہ کرے ایسا بیماری آ جائے. نہیں, اگر آ جاتا بالفرض سر, اللہ تعالیٰ کی مرضی ہم نہیں جانتے نا سر. عمل یہ عمران خان کا کہ لوگ پریشان ہیں. نہیں, قرآن درمیان اگر میاں صاحب پرائم منسٹر ہوتے یا شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر ہوتے اور کووڈ آ جاتا, نہیں وہ تو پھر اس کے خلاف اپوزیشن احتجاج نہیں کرتے نا, وہ اپنا کام صحیح کرتے. اچھا, وہ صحیح کر رہا تھا. پرائم منسٹر صاحب کووڈ کی وجہ سے استعفیٰ دیتے ہیں لیکن میاں صاحب نہیں دیں گے جب تک اپوزیشن کھڑی نہیں ہوگی. تو بالکل وہ کہہ رہا ہے کہ بھئی اپوزیشن احتجاج نہیں کرے, اپوزیشن جو ہے نا, اپوزیشن تو کہہ رہا ہے کہ میں ایس او پی کے اندر احتجاج کر رہے, اس کو کیا تکلیف ہے؟ اچھا, ابھی سر ایک دکان میں 4 افراد اکٹھے نہیں ہونے دے رہے, آپ 5 لاکھ اکٹھا کر رہے ہیں. جی نہیں, ابھی گلگت بلتستان میں وہ اپنے وزیر کو روکتے تھے. اچھا, وہ گنڈا پور وہاں پہ جو ہے نا دن رات گلہ اس کا بیٹھا ہوا تھا, بات ہی نہیں کر سکتے تھے. ہاں, وہ ان کو روک دیتے تھے. وزیر اعظم خود اس کو الیکشن کمیشن نے ان کے وزیروں کو منع کیا. اچھا, وہ تو سب ادھر ان کے لیے جائز ہے. جب عوام کے ساتھ جو ہے نا اظہار یکجہتی کے لیے عوام سے ان کا یہ عوام آ رہے, یہ عوام اس سے بیزار ہے. اچھا, اگر عوام آج نہیں آتے تھے تو ہم جو ہے نا, وزراء تو کچھ اور ہی کہہ رہے ہیں نا, وزراء تو کہہ رہے ہیں آپ لوگ این آر او مانگ رہے ہیں سر, کہ این آر او ہمیں دے دو, ہمیں جانے دو, اس کے بعد عوام کا جو کرنا ہے کرو. اس کے پاس کیا ہے اس سے این آر او مانگے, آپ بتاؤ. یہ تو آپ لوگوں کو پتا ہوگا نا, اگر آپ کو پتا ہے کہ وہ نہیں دے سکتے تو کیوں مانگ رہے ہیں آپ بھی جو ہے نا صحافی ہو. یہ 18 مہینے میں کسی ایک کو اس نے سزا دلوایا کورٹ سے؟ سزا دلوانا حکومت کا کام ہے یا عدالتوں کا کام ہے؟ نہیں تو حکومت کیوں بند, جب کورٹ کہہ رہے ان کو, کورٹ ان کو کہہ رہے, جج ان کو کہہ رہے کہ بھئی کسی کے اوپر جو ہے نا وہ نہیں, آپ خام خواہ کیوں کسی کو جو ہے. یہ کون سے جج نے کہا ہے سر, یہ کون سے جج نے کہا ہے کہ کسی کے اوپر کچھ ہے نہیں تو پکڑ کے کیوں لا رہے ہو؟
यार आप साफी भी हो, अभी सुप्रीम कोर्ट ने साद रफीक के ऊपर जो कमेंट दिए थे, जी जी, हाँ क्या कमेंट थे, मुझे वो बताइए। क्या दिया था? जरा बता देना, अगर मुझे तो बता मैं यही कह रहा था कि भाई इसको क्यों, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, आप इसको क्यों जो है ना, आपके ऊपर कोई केस ही नहीं बन रहा है इनके ऊपर। अच्छा, वो जमानत हो गया ना, जी जी, जमानत हो हुई है, गया, बरी हो गए, बरी भी हो जाएगा। अच्छा, बरी जमानत भी हुई है हो ना सर, जाएगा। जमानत क्या का है? मतलब है जुर्म मौजूद है। नहीं, जुर्म है ही नहीं। जुर्म क्या है? सनाउल्लाह, राणा सनाउल्लाह के चर्च का केस बनाया, जी जी, वो कसम उठा रहा था। अच्छा, यार कैसे बात कर रहे हो कि भाई वो ये नहीं कर रहा है, ज्यातियात नहीं कर रहा है, ये ज्यातियात नहीं है और क्या है? अच्छा, सब बेगुनाह थे सर? सब बेगुनाह है। अच्छा, तो उनकी एफआईआर बी क्लास नहीं हो रही? बी क्लास तो वो जब जमानत हो गया इंशाल्लाह बी क्लास भी होंगे, लेकिन अच्छा, अभी शहबाज शरीफ का जमानत हुआ तो उसने दूसरा केस में जो है ना इसको फंसाया। अच्छा, अभी ये एक और केस बना रहे, वो जितना केस बनाएगा ना, जी जी जी, तो इंशाल्लाह ये अपने लिए खड्डे खोद रहे, ये कल इसी खड्डे में खुद गिरेगा। अच्छा, ज्यातियात हो रहा है। जी जी, अब एक तरफ से ये कह रहे हैं ये पीपल्स पार्टी के दौर के केस है, एक तरफ से जो है ना, तो सब केस तो वही है ना जो आपने इन पर बनाए और इन्होंने आप पर बना दिए। आप साफी भी हो जी, वो मुंह पे ऐसा जो है ना हाथ फेर रहा था कि मैं इनको नहीं छोड़ूंगा। अच्छा, ये तकब्बुर नहीं है। चलो, तकब्बुर के आइन के हवाले से कुछ मुझे पता नहीं है कि आइन के आर्टिकल में तकब्बुर के लिए कोई गुंजाइश है या नहीं है। राणा साहब, नहीं है ना सर? नहीं, आइन में ये है कि मुंह ऐसा करो कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, ये आइन में है। अच्छा, नहीं जी, चैनल के तवज्जुह से एक चीज कहूंगा, कुरान की एक आयत है, रब्ब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने पढ़ी थी जब अल्लाह ताला का हुक्म आया था कि जाके फ़िरौन को तबलीग करो। मैं एक ये चीज इसलिए मैंने ये सूरत पढ़ी कि हमारे जितने भी हुक्मरान हैं, जी जी, ये आपके चैनल के तवज्जुह से मैं एक मैसेज उनको देना चाह रहा हूँ कि तमाम हुक्मरान एक साथ फिलहाल मिल जाएं। उसकी वजह ये है कि इस वक्त ये जो कोविड आया हुआ है ना, ये है अल्लाह की तरफ से, कि जो कहते हैं ना कि बीमारी भी अल्लाह देता है और शिफा भी अल्लाह देता है। अगर इस वक्त तमाम हुक्मरान एक साथ मिल जाएं और उसके बाद हमने देखना है कि ये 1.5 साल का जो अरसा था पीटीआई की हुकूमत में उन्होंने क्या किया, और फिर इनको जो 5 साल यानी 3.5 साल और देके ये काम देखें। उसकी वजह ये है कि इससे पहले जितनी हुकूमतें थी सबों ने 5-5 साल 4-4 साल हुकूमतें की। हुकूमत में कौन है? एक मिनट मेरी बात, पीटीआई की हुकूमत में कौन है? अभी 1.5 साल हुआ है ना। पीटीआई की हुकूमत में वो तरीन साहब है जी, चीनी चोर जी, इसकी हुकूमत में इल्जाम लगाया इसके ऊपर। नहीं, तरीन साहब को तो हटा दिया ना इन्होंने। अच्छा चले ठीक है, एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है बरोई साहब, अमान भाई एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है जी। ये कहा कि तमाम लीडर्स एक साथ मिलके एटलीस्ट अवाम की खातिर, हमारे मुल्क के खातिर फिलहाल इस कोविड से मुकाबला कर लें, उसके बाद चले देखना है। ठीक है जी, बिल्कुल बिल्कुल इस पे जवाब लूंगा मैं, बिल्कुल। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों से कुछ सवालात बनते हैं, एक ब्रेक के बाद वापस वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। राना गुलजार ताज साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ मौजूद है। राना साहब, जनाबे वाला बताइएगा, जैसे अमान भाई ने बात की है कि जी सारे जितने भी सियासतदान हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएं, इस हवाले से पीटीआई वालों ने तो एक मीटिंग रखी थी, आप लोगों को मदऊ भी किया था, लेकिन आप लोग पहुंचे नहीं सर, क्यों? देखिए, सबसे पहले जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पार्लियामान के अंदर खड़े होकर इमरान खान साहब को मुबारकबाद भी दी थी। अच्छा, और उनसे पेशकश भी की थी कि हमारी हिमायत आपके साथ है। ठीक है, ऑन रिकॉर्ड है, निकाल के देख सकते। सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने इमरान खान साहब को कहा कि आप मेरे वजीर आजम हैं, ठीक है, और हम आप पे एतमाद करते हैं, खुदारा आप अवाम के लिए भलाई का काम करें, हमारी पूरा इत्तेहाद आपके साथ है। अच्छा, लेकिन बिलावल साहब ने कहा था कि आप मेरे प्राइम मिनिस्टर हैं। बिल्कुल, आप रिकॉर्ड पे है। अच्छा, उन्होंने कहा है, तो उनकी कॉल ऑफ फिल्म में तजाद हो गया ना? तजाद नहीं हुआ, वो बाद में फिर सिलेक्टेड करने लगे, या तो पहले झूठ बोल रहे थे या बाद में बोल रहे थे? नहीं। अच्छा, देखिए, सुनिए आप जी, मेरी बात सुन लीजिए। क्यों कहा गया कि आप वादा कर रहे थे कौम से कि पिछले लोग नालायक और निकम्मे थे, अच्छा, आप अच्छे आदमी हैं। आपने कहा कि मैं इस मुल्क की हालात ठीक कर दूंगा, मैं 30 दिन में तब्दीली ले आऊंगा, मैं 60 दिन में तब्दीली ले आऊंगा, मैं 90 दिन में तब्दीली ले आऊंगा, मैं 6 महीने 120 दिन में तब्दीली ले आऊंगा, मैं 6 महीने में तब्दीली ले आऊंगा।
اور جب آپ سے قوم مایوس ہوتی گئی، آپ سے قوم سوال کرتی گئی، تو آپ کہنے لگے کہ یہ تو یو ٹرن ہے، یہ کوئی حدیث میں تو نہیں لکھا. اچھا. پھر آپ اس کے ایک کے بعد دیگرے جھوٹ، پھر جھوٹ، پھر جھوٹ. تو جو شخص قوم سے جھوٹ بولے جھوٹ کو یو ٹرن کہتا ہے. وہ حکمرانی کے لائق نہیں ہوتا، وہ کوئی بھی ہو. اچھا. کیونکہ آپ وزیر اعظم پاکستان ہیں، آپ اس قوم کے مائی باپ ہیں. اچھا. اور جو شخص اپنے بچوں سے جھوٹ بولے، جو اپنی قوم سے جھوٹ بولے، وہ حکمرانی کے لائق نہیں ہوتا. چلے ٹھیک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی عوام کے لیے کس حد تک جا سکتی ہے؟ میں آپ سے پاکستان پیپلز پارٹی نے 30 نومبر 1967 سے بنیاد سے لے کے آج تک جی قیادت کو شہید کر دیا گیا اس عوام کے لیے. اچھا. پاکستان پیپلز پارٹی نے اس شکست خوردہ پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کیا. پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان پیپلز پارٹی نے اداروں کو مستحکم کرنے کے لیے پوری جدوجہد کی. پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان پیپلز پارٹی کی سیکنڈ قیادت کو شہید کر دیا گیا، بے نظیر بھٹو صاحبہ کو. پاکستان پیپلز پارٹی کے ہزاروں کارکنوں کو کوڑے مارے گئے، جیلوں میں ڈال دیا گیا اس جمہوریت اور عوام کے لیے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے جو قربانی دی ہے اس جمہوریت اور پارلیمان کی بقا کے لیے دی ہے. جناب پاکستان پیپلز پارٹی تو بنی ہی اس لیے ہے کہ پاکستان کے اندر آئین کی خود مختاری ہو، پارلیمان کی سپرویسی ہو. پاکستان پیپلز پارٹی اس مقصد نہیں. ٹھیک ہے لوگ الزامات لگاتے ہیں کہ جی انہوں نے کرپشن کی ہے، انہوں نے کی. ہم بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ جناب جس نے کرپشن کی ہے آپ اس کے خلاف تحقیقات بھی کریں، کارروائی بھی کریں اور ایمانداری سے کریں. آپ لوگ دھرنا دے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ نہیں جی نہیں جانے دیں گے، آپ کی جانثار بے شمار. ہاں بہت اچھی بات کی آپ نے. گرفتاری سے منع نہیں کیا گیا. اچھا. اداروں نے وہاں پر گھر میں ان کی خواتین سے بدتمیزی کی. اچھا. یہ اختیار نہیں ہے جناب. جس پہ الزام ہے آپ اس کی انکوائری کریں. انکوائری کرنے کے بعد پارلیمنٹ کو بتائیں، صوبائی اسمبلی کو بتائیں، اپنا وفاقی اسمبلی کو بتائیں، اسپیکر کو بتائیں کہ جناب یہ آپ کا ممبر ہے، اس کے اوپر یہ الزامات ہیں، یہ ہم نے تحقیقات کی ہے اور یہ اس کے اوپر نہیں پائی ہے. مقافاتی عمل کا نام بالکل. کراچی میں جب یہ سب ہو رہا تھا تب پیپلز پارٹی والے تو کہیں نہیں تھے سر. کس کا کیا ہو رہا تھا؟ کراچی میں بہت سارے گھروں پہ چھاپے پڑ رہے تھے، عورتوں کی عصمت دری کی جا رہی تھی. آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا. دیکھیں جی بہت اچھی بات کی. دیکھیں عصمت دری نہیں کی جا رہی تھی. اگر کہیں ایسا واقعہ ہوا ہے اور کہیں شکایت ہوئی ہے تو ان کو نوکریوں سے بھی فارغ کیا ہے. لیکن ہاں جو پولیس اہلکاروں کو نوکری سے فارغ کر دیا. دیکھیں جو کرمنل ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوئی. 2010 میں ایک پاکستان ایکشن نیشنل پروگرام بنا. نیشنل ایکشن پروگرام بنا. اس میں تمام پارلیمنٹ میں اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ رکھا گیا. اچھا. اور اس کے تحت یہ کارروائی ہوئی، پورے ملک میں ہوئی. اس میں کسی ایک کو نہیں، اس میں تحریک انصاف بھی آن بورڈ تھی. اس میں پیپلز پارٹی بھی آن بورڈ تھی، اس میں نون بھی آن بورڈ تھی، اس میں وہ پارٹیاں بھی آن بورڈ تھی، ایم کیو ایم بھی آن بورڈ تھی، اور جو پارلیمان کے اندر نہیں ہیں وہ بھی آن بورڈ تھی. تمام کو آن بورڈ رکھ کے یہ کارروائی کی گئی. چلے نیشنل ایکشن پروگرام. جی عبدالنبی ابروہی صاحب، جناب والا بتائیے گا. سر بڑا آسان سوال کر رہا ہوں میں آپ سے. میاں صاحب واپس آئیں گے؟ میاں صاحب بالکل آئے گا. اچھا. میں نے اب کے پچھلے پروگرام پہ بھی کہا تھا میاں صاحب آئے گا، بالکل آئے گا. اچھا. جو یہ اس وقت وفاقی وزراء ذاتیات پہ حملے کر رہے ہیں اس میں کوئی صداقت ہے؟ بھائی وفاقی وہ تو اپنے وہ تو کرتے رہیں گے. اچھا. ان کے وفاقی وزراء میں نے پہلے آپ سے کہا کہ وہ اتنا گھٹیا حرکت کرتے ہیں. ثناء اللہ کے اوپر، رانا ثناء اللہ کے اوپر چرچ کا الزام لگایا، پھر قسمیں اٹھا رہا تھا. اچھا. ہاں وہ افریدی صاحب قسمیں اٹھا رہا تھا عمران خان کو خوش کرنے کے لیے. شہریار افریدی صاحب. ہاں جی. تو میرے بھائی ان کے وزراء جو الزامات لگا رہے ہیں، جو یہ کہہ رہے ہیں، ان کا بھی دیکھو. ابھی یہ جا رہا ہے نا، پہلے یہ تو وزیر اعظم پریمنٹ ہاؤس سے یہ نکلتا نہیں تھا. اچھا. ابھی اس کو جانا پڑا نا کل چودھری برادران کے پاس. اللہ کے لیے ہمیں سہارا دے دو. اچھا. چودھری برادران اتنے مضبوط اب بھی ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو لے کے کھڑے ہیں؟ بالکل. ابھی میں نے پہلے پچھلے پروگرام میں تو اس لیے گئے تھے نا کہ آپ کے لیڈر کا بھی فون آیا تھا، کوئی بہکانا دیا ہو آپ لوگوں نے. کس کو؟
चौधरी बरादरान को? मेरा लीडर फोन करेंगे उसको, उनका बीमारी का पूछा था। जी जी। हाँ, ये तो सियासतदान एक दूसरे का बीमारी का नहीं पूछे। जब चौधरी साहब बीमार थे तो मियाँ साहब ने उससे पूछ लिया था कि भाई आपकी तबीयत, अल्लाह आपको अपना अमान में रखे, अल्लाह आपको सेहत। चल एक ज़ाती सवाल कर लेता हूँ आपसे मैं। बरोई साहब ये बताइएगा, जो फुटेज आई है कि वो अपनी वालिदा का आखिरी दीदार कर रहे हैं जी, उसमें मियाँ साहब आपको कहीं से बीमार लग रहे हैं? यार देखो यही फर्क है ना सर। एक किसी की जाती बीमारी सवाल कर लिया को मैंने किसी की बीमारी पे कोई बात नहीं की। गलत सवाल किया आपने। अच्छा तो चले आप सही बीमार जो है ना, जब बीमार इंसान होता है, जी जी, चलता फिरता बीमार, चलते फिरते लोग भी जो है ना बीमार है। अच्छा, ईमान वाले लोग चाय पीते हुए बीमार, बस बीमार वही है कि जो बिस्तरे में पड़े वही बीमार है, बाकी दूसरे जो है ना। सर बीमारी की भी नौयत होती है ना, जिस तेजी से उनको यहाँ से ले जाया गया यही लग रहा था कि वो बिस्तर पे हैं, लेकिन वहां तो बिस्तर नहीं था। यहाँ पे ये अपने पौन से गया। अच्छा, व्हील चेयर में किसी ने इसको नहीं ले गया। हाँ, इनको जल्दी था, वो तो अस्पताल से नहीं निकल रहा था। उसने कहा कि मियाँ साहब ने, भाई मेरा इलाज करो, यहीं पे करो, मैं यहीं पे अपना इलाज करूंगा। इन लोगों ने बेच दिया। अली भाई मैं अच्छा, तो एक बात छोटी सी कहूंगा कि ये जितने भी हैं, देखें वही वाली बात है कि 1.5 साल जो हो गया ना आज तक, 1.5 साल के अंदर, क्योंकि वैसे तो कोविड के मैं महीने माइनस कर रहा हूँ जी जी, इस 1.5 साल में पीटीआई को एक मेरा मशवरा है, माजरत के साथ, ये हमारे माशाल्लाह दोनों भाई बड़े सीनियर हैं, लेकिन एक चीज ये नहीं, एक चीज ये करें कि इस वक्त इसको पकड़ उसको छोड़, इसको पकड़, ये पीटीआई को छोड़ना चाहिए और सबसे ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए अपनी आवाम के ऊपर। ठीक है, क्योंकि आवाम जो इस वक्त जो रुल रही है वो सिर्फ इसीलिए पिस रही है कि इस वक्त पीटीआई की पूरी हुकूमत एक ही कोशिश में है कि पीपल्स पार्टी के लोगों ने क्या किया, नून लीग के लोगों ने क्या किया, ये सब छोड़े। अच्छा, मेरा मशवरा आपके चैनल के थ्रू ये है कि फिलहाल इस आवाम के ऊपर तवज्जो दे, डॉलर को नीचे लाने की कोशिश करे। और मैं आपकी बात को सेकंड करूंगा कि इमरान खान साहब की जो बॉडी लैंग्वेज है, जो तकरीरें वो कर रहे हैं, उससे सर आवाम तो खुश नहीं हो रही, उनके कारकुनान जरूर खुश हो जाएंगे। मैं यही बता रहा हूँ ना, यही तो मैं कह रहा हूँ कि लोग जो है इस वक्त 50% पे हैं, लेकिन जो हकीकत है उसको हमें तस्लीम करना। बिल्कुल 50%। इमरान खान को लाने का जो मकसद अवाम का वो ये था कि हमें अब एक नया चेहरा चाहिए। बहुत महंगाई भी थी, बहुत सारे जो मसले मसाइल, रोड नहीं, ये नहीं, वो नहीं, पूरा जो सिस्टम था। अच्छा, अब इनको लेकर आए तो मैं शुरू से देख रहा हूं, पहले दिन से पीटीआई की हुकूमत का एक ही काम है कि इन्होंने करप्शन किया, इन्होंने किया, सबको इसको पकड़, इसको पकड़, इसको पकड़। अच्छा, इस काम को फिलहाल अब जो है इनको छोड़ना पड़ेगा। आपने जो आवाम की बात तवज्जो देनी है, आपने आवाम के ऊपर तवज्जो दे। आज 25,000 जो है ना आज निकाला उनसे, जो स्टील मिल से, स्टील मिल जी। पीपल्स पार्टी जो निकाले लोगों को नौकरियां दे रहे, और जो कह रहा है कि मैं लोगों को जो है ना 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, 25,000 आज स्टील मिल से जो है ना इसने निकाल दिया। अच्छा, सुनने में आ रहा है कि पीआईए से बहुत से लोग जो है ना निकाल रहे हैं। मेरे भाई कह रहे हैं कि भाई वो आप जातियात पे कह रहे हो उसको कि वो इस्तीफा देवे, उसका हक नहीं बनता है। नहीं, मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की सर, मैं आपको रिकॉर्डिंग दे दूंगा। मैं कहता हूं कि मैं आपको खुदा का हो जाए। देखिए इमरान खान जो है ना मदीने का रियासत का बात करता है, जी जी, वो उसको 1 घंटे के लिए जो है ना अब वो वजीर आजम की सीट में नहीं बैठना चाहिए। अच्छा, क्योंकि उसने अपने झूठ को झूठन का जो है ना नाम दे दिया। उसको पता था मेरे को झूठ बोलना पड़ेगा। अच्छा, उसने कहा कि सियासत में झूठन जो है ना जायज है। ठीक है भाई, बात करते हो मदीने का रियासत का। और चले बरोई साहब, एक सवाल का जवाब अब मेरा दें आप। सही बरोई भाई, आप एक सवाल का जवाब दें। अभी पीएमएलएन को पाकिस्तान में लीड कौन कर रहा है? पीएमएलएन को पाकिस्तान में जो है ना इस वक्त मरियम नवाज कर रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा लीड कर रही हैं। जब पैनामा केस आया था तो मरियम नवाज साहिबा ने कहा था कि बैरून मुल्क क्या, मेरी तो पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं है। और उसके बाद उनके ही जो है वो बड़े भाई मोहम्मद हुसैन नवाज शरीफ साहब का जो है वो स्टेटमेंट सामने आया था। उन्होंने कहा नहीं जी, लंदन में भी जायदादें हैं, अमेरिका में भी जायदादें हैं, दुबई में भी जायदादें हैं। बताएं झूठा कौन था इनमें से? नहीं झूठा, इसमें झूठ की क्या बात है सर? बेटी कह रही है कि कोई जायदाद है ही नहीं, बेटा कह रहा है कि कोई ऐसा मुल्क बचा नहीं है जहां जायदाद ना हो। मरियम एक शख्स के जो है ना दादा के जी जी करोड़ों के जायदाद है। अच्छा, क्या उसका नौसे अकदार नहीं है?
جس کا جو ہے نا تو مریم نواز صاحبہ نے کیسے کہہ دیا کہ نہیں جی کوئی جائیداد ہے ہی نہیں نہ پاکستان میں نہ بیرون ملک میں؟ کیسے نہیں ہے؟ مریم نواز صاحبہ نے بولا ہے نا سر، یہ تو آپ ان سے پوچھیں۔ نہیں تو وہ کہتا ہے کہ میرا اس کو جائیداد جو ہے نا خاندانی جائیداد وراثت میں جو ہے نا ملا ہوگا، اس کی اپنی جائیداد نہیں ہوگا، جو خاندانی جائیداد ہے ان کا تو ہے نا اس کا۔ چلیں ٹھیک ہے رانا صاحب، خاندانی جائیداد کو جو ہے نا جی کیسے آپ اس کو خاندان سے بھی جو ہے نا جائیداد سے بھی نکال رہے ہو، کیونکہ عمران خان کی حکومت آیا ہوا ہے، کیسے بات؟ چلیں ٹھیک ہے رانا صاحب، جناب والا اسٹیل مل سے 25,000 ملازمین فارغ کر دیے گئے ہیں اور پی آئی اے کے اوپر بھی نمبر آنے والا ہے، سر کیا بولیں گے؟ کوئی جناب والا ہم تو اس کو ایک مذمت کریں گے اس کی، کیونکہ ادارے یہ سنبھال نہیں سکتے، اداروں کو برباد کر دیا انہوں نے، یہ حکومت چلا نہیں سکتے کیونکہ یہ نااہل اور نکمے لوگ ہیں۔ جب یہ کہتے ہیں، ابھی پچھلے دنوں کسی صاحب نے کہا کہ اسٹیل میل کو 25 ارب روپے ہم نے دیے اور وہاں کے ملازمین جو ہیں وہ بھوک سے مر رہے تھے، تو میں نے اس میں بھی جواب دیا تھا کہ جناب جب 25 ارب روپے وہاں کے ملازمین کو دے دیے گئے ہیں تو مسائل تو ختم ہو گئے، تو پھر یہ ملازمین جو ہیں روڈوں پہ کیوں ہیں؟ اور آج یہ خبر ملتی ہے کہ ان کو نکال دیا گیا، یہ قابل مذمت بات ہے، اور اس بات سے بات ثابت ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب فلوپ ہیں۔ چلے ٹھیک ہے، فلوپ ہے سر، لیکن آپ کے آئی لینڈز کے اوپر وہ کافی جو ہے وہ روزگار پیدا کرنے کی باتیں کر رہے ہیں، اس پہ کیا بولیں گے آپ؟ بالکل روزگار پیدا ہوگا، اور ہم نے پیپلز پارٹی نے ہمیشہ روزگار دیا ہے۔ اچھا جناب ہم لیکن سر کسی کو وہ تو فارغ کہہ رہے نہیں ہیں، کرتے۔ پرائم منسٹر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہاں پہ پورا سر بنائیں گے سیٹ اپ، سر آپ لوگ جو ہے وہ آپ لوگ حائل ہوئے سر میں گزارش کر رہا ہوں آپ سے، میرا پرائم منسٹر یہی تو کر رہا ہے کہ وہ عوام کی خدمت نہیں کر سکتا، وہ کچھ نہیں کر سکتا، وہ محض رائی کی سیاست کر رہا ہے، اور بلا آخر پوری گورنمنٹ کو وہ اسی بات پہ ختم کر دینا چاہتا ہے کہ جی اپوزیشن سے لڑائی۔ ارے جناب اپوزیشن کو چھوڑیے، آپ عوام کی خدمت کیجئے، قوم سے جھوٹ بولنا بند کیجئے، آپ انصاف پر مبنی، میری بات سن لیجئے، انصاف پر مبنی احتساب کریں اور کون سا بورڈ کریں، ایکول کریں، تاکہ ملک اور ریاست مستحکم ہو سکے، الزام سے سیاست نہیں ہوگی۔ یہ جو بتایا اسٹیل مل کا، کیونکہ اسٹیل مل کے اندر واقعی بہت چھوٹے طبقے کے لوگ ہوتے ہیں، ان کے لیے بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے، میں خود بھی مطلب اس میں شامل ہوں کہ اس میں مذمت ہونی چاہیے کہ عوام کو نہ نکالیں۔ ٹھیک ہے، لیکن جو آپ نے پی آئی اے کی بات کی ہے، دیکھیں پی آئی اے اس وقت ہماری خسارے میں چل رہی ہے۔ کوئی بھی ملک کا یا کوئی بھی فیکٹریز وغیرہ کچھ بھی ہوتی ہے، آپ دیکھیں وہ بیسیکلی بنتی اس لیے کہ وہاں سے عوام کو فائدہ ہو، گورنمنٹ کو ریونیو ملے۔ لیکن امان بھائی یہ آپ سے وعدہ رہا سر، پی آئی اے پہ ایک پورا پروگرام میں کروں گا اور اس میں دیکھیں گے کتنی خسارے میں جاتی ہے کتنی نہیں جاتی ہے۔ امان اللہ شاہ صاحب سینئر اینالسٹ میرے ساتھ موجود تھے، رانا گلزار تاج صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے، اور عبدالحبیب روحی صاحب پی ایم ایل این سے میرے ساتھ موجود تھے۔ آپ تینوں مہمانان کا بہت بہت شکریہ۔ آگے آنے والے وقتوں میں پی آئی اے کے اوپر ایک پروگرام کروں گا اور اس میں باقاعدہ بتاؤں گا کہ کتنا خسارہ موجود ہے اور کتنا خسارہ ایک سازش کے تحت اس بانی پاکستان کے اساسے کو جو ہے وہ ڈبویا گیا اور اس کو بیچنے کی باتیں کی گئیں، اور صحیح معنوں میں اس وقت بتاؤں گا کہ صحیح معنوں میں اس ساری سازش کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔